रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हर्फ क्या हैं और हरूफ की इकसाम क्या हैं वो बताऊंगी। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि हर्फ क्या है। हर्फ जो होते हैं इसमें जो है दो लफ्ज़ों से मिलकर जो अल्फाज बनते हैं उनको जब वो हर्फ कहते हैं। वो कलमा जो कि ना फ़ेल हो ना इस्म हो और ना किसी मस्दर से जब वो बना हो, बल्कि ये दो लफ्ज़ों को आपस में मिलाता हो, अल्फाज में रब्त और ताल्लुक़ पैदा करता हो, जिससे मतलब जब वो समझ में आ जाए। जैसे कि का, के, की, यानी कि हर्फ जो है वो कलमा है जो कि ना फ़ेल है, यानी कि इसमें ना किसी काम का करना ज़ाहिर हो रहा हो, ना इस्म है यानी कि ना किसी जो चीज़, शख्स या जगह का नाम हो, ना किसी मस्दर से मुतल्लिक़ हो, बल्कि ये दो लफ्ज़ों को आपस में मिलाता हो, गोया अल्फाज में राब्ता ताल्लुक़ पैदा करता हो, जिससे मतलब जब वो समझना आसान हो जाता हो, उसे हर्फ कहलाते हैं। अब ये का, के, की, को, से, मैं, ने, पर वग़ैरह ये वो हरूफ हैं जो किसी भी जुमले में इसम और फ़ेल के आपस के ताल्लुक़ या राब्ते को जब वो ज़ाहिर करते हैं। फिर आ जाएं हरूफ फ़जाया। अब हरूफ फ़जाया, ये हरूफ की मैं इकसाम बता रही हूँ। ये हरूफ फ़जाया होते हैं जिसको हरूफ तहसीन या हरूफ इंसबात भी कहते हैं। तो तहसीन जैसे कि लफ्ज़ से ज़ाहिर हैं तारीफ़ के लिए, तो हरूफ फ़जाया ये किसी इस्म की तारीफ़ के लिए बोले जाते हैं। मसलन शाबाश तुम कामयाब हो गए, सुबहान अल्लाह कैसी खूबसूरत गाय है, या वाह वाह कितना अच्छा तुम खेले। यानी कि ऐसे अल्फाज जो किसी इसम की तारीफ़ के लिए जब वो बोले जाएँ उसको जब वो हरूफ फ़जाया कहते हैं। अब चंद मशहूर हरूफ फ़जाया जो हैं वो कौन कौन से हैं, जैसे वाह वाह हो गए, या सुबहान अल्लाह हो गया, या शाबाश हो गया। इस तरह के अल्फाज जो कि किसी भी तारीफ़ के लिए जब वो इस्तेमाल हों तो उसे हम जब वो हरूफ फ़जाया जब वो कहेंगे। मशहूर जो है वो अच्छा अब फिर है हरूफ इस्तिफ़ाम। हरूफ इस्तिफ़ाम कहते हैं जिसमें किसी चीज़ के मुतल्लिक़ कुछ पूछा जाए, जैसे कि तुम्हारा क्या नाम है, तुम कब आए, यहाँ पर क्यों आए, तुम कहाँ से ताल्लुक़ रखते हो, आप कौन हो, ये रंग कैसा है, अहमद कैसा था, ये जो वो कपड़ा कितने का है। तो इस तरह के जुमले जिसमें जो किसी चीज़ के मुतल्लिक़ पूछा जाए, ऐसे हरूफ को जो कि इस्तेमाल हों कुछ पूछने के लिए। इस्तिफ़ाम का मतलब होता है पूछना, तो ऐसे हरूफ जो कि कुछ पूछने के लिए या सवालात के तौर पर इस्तेमाल किए, जो हरूफ उसमें इस्तेमाल किए जाएंगे तो उसको हरूफ इस्तिफ़ाम कहेंगे। जैसे कि कब, क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, कौन, कैसा, कितना, काहे आया। इस तरह के अल्फाज जो वो हरूफ इस्तिफ़ाम जब वो कहलाएंगे। अब मिसालों में देख लेते हैं कि वो कहाँ जा रहा है, क्या तुम बीमार हो। अब इन जुमलों में देखो कहाँ और क्या ये वो हरूफ हैं जो कि किसी भी चीज़ को पूछने के लिए इस्तेमाल हुए हैं। तो अब जो इस्तिफ़ाम की अलामत है वो क्वेश्चन मार्क होती है, सवाल निशान होता है जो कि जुमले के आखिर में इस्तेमाल होता है। जैसे वो कहाँ जा रहा है, अब कहाँ इसमें हरूफ इस्तिफ़ाम कहाँ है, लेकिन जो इसका जहाँ ये जुमला ख़त्म होगा वहाँ सवालिया के तौर पर क्वेश्चन मार्क का निशान जो हम लगा देंगे। फिर है कि हरूफ इख्तास किसे कहते हैं। ये वो हरूफ है जो किसी इस्म या फ़ेल के साथ आकर एक किस्म की खसूसियात पैदा करें, उनको हरूफ इख्तास जब वो कहेंगे, इख्तितास कहेंगे। अब वो हरूफ जो किसी इस्म या फ़ेल के साथ आकर एक किस्म की खसूसियात पैदा करें तो उसे हरूफ इख्तिसास जब वो कहेंगे। अब मिसालें इसकी देखते हैं कि मसलन दुनिया महज धोखा है, मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, खाली बातों से कुछ नहीं होता। अब इसमें देखिए अगर हम ये हरूफ इख्तिसास नहीं इस्तेमाल करते तो जुमला में को इतना रब्त नहीं होता या जुमला मुकम्मल नहीं हो सकता। जैसे हम इस तरह कहें कि दुनिया धोखा है, ठीक है जुमला तो बनता है लेकिन इसमें जो वो कोई रब्त पैदा नहीं हो रहा।
جب یہ کہیں کہ دنیا محض ایک دھوکہ ہے تو پوری ایک بات جو ہے وہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ پھر ہے کہ میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں۔ آپ اکیلا لفظ جو اختصاص کے طور پر استعمال ہوتا ہے تو اس میں ایک خصوصیت پیدا ہوگی، ایک ربط جو وہ پیدا ہو گیا ہے، خالی باتوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ اگر ہم اس طرح کا جملہ بولیں کہ باتوں سے کچھ نہیں ہوتا تو یہ کوئی اتنا صحیح جملہ جو ہے وہ بامعنی نہیں لگ رہا۔ تو حروف اختصاص جو ہوتے ہیں یہ جملے میں زور دینے کے لیے یا باتوں کو جو ہے وہ خوبصورت بنانے کے لیے اور مفہوم کو سمجھنے کے لیے جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں۔ تو ہم نے یہ دیکھا کہ حرف کی ڈیفینیشن دیکھی کہ حرف جو ہے وہ کوئی اسم یا کوئی فعل یا مصدر مشتق نہیں ہوتا، بلکہ یہ جو وہ دو لفظوں کو آپس میں ملانے کے کام آتا ہے اور دو جملوں کو آپس میں ملانے کے کام آتا ہے، جس سے بات آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے۔ اور کا، کے، کی وغیرہ جو وہ حروف کہلاتے ہیں۔ پھر ہم نے حروف کی کچھ اقسام دیکھی جس میں حروف جب وہ استفہام ہے، ایسے حروف جو کہ کسی بھی جملے میں کچھ پوچھنے کے لیے استعمال ہوں تو اسے حروف استفہام کہتے ہیں، اور جیسے کہ کیوں، کیسے، کیا، کب وغیرہ۔ اور ان جملوں کے آخر میں جب یہ جملہ ختم ہوتا ہے تو کوسچن مارک، سوالیہ نشان جو وہ جملے کے آخر میں لگا دیا جاتا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ حروف انبساط کسے کہتے ہیں، جسے حروف تحسین بھی کہتے ہیں، کہ کسی تعریف کے لیے جو وہ استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے کہ واہ واہ، شاباش، ماشاء اللہ، اس طرح کے جملوں سے پہلے چاہیے لگائے جاتے ہیں۔ پھر ہم نے حروف اختصاص دیکھا۔ حروف اختصاص جو ہوتے ہیں جو کہ کسی بھی جملے میں جو ربط پیدا کرتے ہیں اور جملے میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے جو ہے اور زور دینے کے لیے جو استعمال کیے جاتے ہیں۔ اور پھر اس کی مثالیں ہم نے دیکھی، مثلاً دنیا محض دھوکہ ہے، میں اکیلا کیا کر سکتا ہوں، خالی باتوں سے کچھ نہیں ہوتا، تو اس طرح کے جملوں میں۔ اب جو وہ اگلی آپ کی اسائنمنٹس میں یہ دے رہی ہوں کہ آپ نے اسی حروف کی جو اقسام ہیں کہ حروف اختصاص کیا ہے اور اس کی کوئی مثالیں دیں، یا حروف استفہام کے آخر میں کون سا علامت استعمال کی جاتی ہے، یا حروف انبساط کا دوسرا نام جو کیا ہے، یا حرف کی دو اقسام کوئی بتا دیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ حرف کی ویسے تو بہت سی اقسام ہیں، تو آپ مختصراً اگر میں دو پوچھوں تو آپ نے کہہ دینا ہے کہ حروف اختصاص اور حروف استفہامیہ یا حروف انبساط، اس طرح جب وہ آپ بتا سکتے ہیں۔ اور اس میں سے ایم سی کیوز بھی آ سکتے ہیں کہ کسی کی ڈیفینیشن میں پوچھ سکتی ہوں، یا ایم سی کیوز ٹائپ جو ہے وہ ایک تعریف کے ساتھ پھر اس کے جواب کی نشاندہی بھی جو وہ کر سکتے ہیں۔ تو آج کا لیکچر یہ ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آپ کو جو پہلے بھی ہم نے ٹاپک پڑھا ہے مفرد اور مرکب جملے کیا ہیں، ان کے کچھ ایم سی کیوز جو وہ بتا دوں گی، اور انہی جو وہ حروف کو ہم جو وہ نیکسٹ اپنے لیکچر میں جو وہ دیکھ لیں گے۔ اور اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو کوئی لیکچر پچھلا کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا تو آپ مجھ سے جو وہ یوٹیوب میں اپنے کمنٹس دے سکتے ہیں، واٹس ایپ گروپ میں آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں، تو ہم اس ٹاپک کو ہم دوبارہ جو رپیٹ کر لیں گے۔ اب ہمارے مڈ ٹرم کا جو سلیبس ہے وہ اتنا تھا جتنا میں آپ کو پڑھا چکی ہوں، لیکن اگر آپ نے کچھ اور پوچھنا ہے اپنے سلیبس کے حوالے سے یا کچھ رپیٹ میں آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں تو پھر وہ آپ جو وہ کر سکتے ہیں۔